یہ لو، بہت احتیاط کرنا زائدہ، اگر دھیان سے یہ کام نہیں کرو گے تو یہ میری موت کا پروانہ ہوگا جو تمہارے ہاتھ میں دیا ہے میں نے۔ تم زندان سے بھاگ کیوں نہیں جاتے مختار؟ کہیں زبیریوں کے یخنی تمہیں پسند تو نہیں آ گئی؟ تم کب تک عمر کے بیٹے کی توجہ بلکہ صفیہ کی عاجزانہ گزارشوں پر توجہ کر کے اپنی آزادی کی سفارشیں کراتے رہو گے؟ یہ آخری بازی ہے زائدہ، اگر میں زندان سے بھاگ جاؤں تو زبیریوں کو میرے خروج کی خبر مل جائے گی، سارے جہاں کو پتہ چل جائے گا کہ میرا کیا ارادہ ہے۔ دشمنان علی عین الوداع میں توابین کے قتل عام کے بعد اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ شیعوں کا خطرہ ختم ہو گیا، اسی یقین پر رہیں تو ہم سب کا فائدہ ہے۔ تنہا دوبارہ ملنے کی تمنا ہی ہمارے چاک دلوں کو تسلی دے سکتی ہے۔ سلیمان، مسیب، بن وال اور بن سعد مرے نہیں ہیں، وہ لوگ سورج کی شکل میں صبحوں کے وقت روزانہ تا قیامت طلوع کرتے رہیں گے، وہ لوگ ہر نیک زبان کا نغمہ بن کر زندہ رہیں گے۔ اگر ہم بھی دینداری اور خلوص میں ان کے جیسے ہوتے تو ہمارے عروج کے پر نہ کٹتے۔ ابھی بہت سی ایسی راہیں ہیں جن پر ہم نہیں چلے ہیں، بہت سی باتیں ہیں جنہیں ہم نے سنا نہیں، بہت سے ایسے الفاظ ہیں جن کا ہم نے اقرار نہیں کیا، اور دیکھنے کی بہت سی چیزیں جو ہم نے نہیں دیکھی۔ توابین آج کے بعد سے ایک اور ذمہ داری اپنے سروں پر رکھتے ہیں، ہمیں عین الوداع اور کربلا کے خون کا انتقام ایک ساتھ لینا ہوگا۔ اب ہم اپنے اپنے گھروں کو لوٹ جائیں گے، ہمیں ان سوکھی ہوئی اور اجڑی ہوئی جڑوں کی دوبارہ آبیاری کرنی ہوگی۔ اس تحریک کو اب آگے بڑھانا دوبارہ قوت جمع کرنے پر مشروط ہے۔ ہماری خبریں آپ تک پہنچانے والا شخص بصرہ میں مثنی بن مخربہ اور مدائن میں بن حذیفہ ہوگا۔ ہماری تمام خبریں لوگوں کے ذریعے آپ سب تک پہنچیں گی۔ جائیے جائیے، کچھ جان تازہ کیجیے اور اپنے آپ کو بنائیے یہاں تک کہ پھر اٹھیں۔ خدا کے حوالے میرے بھائی، خدا کی پناہ میں میرے بھائی۔ درود ہو عین الوردہ کے تھکے ماندے مجاہدوں پر۔ میں ابو اسحاق مختار ثقفی کی طرف سے ایک خط لے کر آیا ہوں۔ مختار؟ خدا اس کی غلطیوں کو معاف نہ کرے۔ اگر مختار توابین کی مدد کے لیے آیا ہوتا
तो ऐन उल-वर्दा की इस जंग का नक्शा ही कुछ और होगा। दुरूद हो ऐनुल वर्दा के शेर दिल मर्दों पर। हवा ने आपकी शुजाअतों की खबर सारे जहान में फैला दी। शायरों ने आप लोगों की मदहोसना में वो बातें की हैं कि आवाम हैरान है। दुरूद हो आप लोगों पर। बहुत शर्मनाक है। क्या लिखा उसने रुफा? सरासर झूठ। हमसे चाहता है कि उसकी बैत कर लें। कट जाए वो हाथ जो मुख्तार की बैत करने को तैयार हो। रुफा है, खुदा की कसम ये मुनसिफाना नहीं। तुम लोगों का एक ही तो काम है। मुख्तार एक लम्हे के लिए भी कातिलाने हुसैन से किसास लेने से गाफिल नहीं हुआ है। आप लोग राह निजात को अपना खून निसार करने में देख रहे थे और मुख्तार मलून शयातीन का नापाक खून बहाने में। मकसद एक है मगर रास्ते दो हैं। ए आजमजादे, तो क्या तुम समझते हो कि तव्वाबीन ख्वामा ख्वा खुदकुशी करने के लिए ऐन उल वर्दा की तरफ गए थे? हमारी जीत में सिर्फ एक कदम का फासला रह गया था और वो कदम मुख्तार था जो कि न था। जहां तक मैं मुख्तार की गैरतमंदी से वाकिफ हूं, ये कह सकता हूं कि मुख्तार सुलेमान से तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद भी ऐन उल वर्दा की तरफ चला था। अगर जुबैरियों की गुल जंजीर का कैद ही ना होता। मतलब मुख्तार कैद में था? अब तक कैद में है। मगर क्यों? क्यों का सवाल जुबैरियों के कारिंदे से पूछो। जिस दिन उसके पास सुलेमान का खत आया उसी दिन आधी रात को मुख्तार के घर पहुंचकर उसे कैद करके ले गए थे। इसरत तो मुख्तार का कोई कसूर नहीं है। मकार तो बिन यजीद है जो अली के शियों से दोस्ती का इज़हार करके उसके पीठ पे छुरा घोंप देता है। यकीनन मुख्तार को आले जुबैर की मुखालफत के जुर्म में कैद किया है। हम कूफे के जिंदान पर हमला करके मुख्तार को छुड़ा सकते हैं। नहीं मुसन्ना, मुख्तार के कयाम की खबर छुपी रहनी चाहिए। फिर मुख्तार का क्या होगा जो कैद में है? अगर मुख्तार के कयाम की खबर छुपी रहे और किसी को पता न चले तो जुबैरियों के पास मुख्तार को कैद रखने का कोई सबूत ही नहीं बचेगा। जब उन्होंने उसे कैद किया था तो उनके पास कोई सबूत था? उन्होंने मुख्तार को इसीलिए कैद किया कि वो तवाबीन की मदद न करे। क्या मतलब ज्ञान? बिन यजीद नहीं चाहता था कि तवाबीन ऐनुल वर्दा के फातेह बन जाए। वो तवाबीन के कूफे में होने को आले जुबैर की हुकूमत के लिए खतरा महसूस कर रहा था। वो चाहता था कि ये लोग शिकस्त खा लें ताकि कूफे में उनकी कोई ताकत न बचे। सुभान अल्लाह। तो फिर अबू इसहाक ने इस बारे में मरहूम सुलेमान से कोई बात क्यों नहीं की? उसने हमें जुबैरियों के इरादे से आगाह क्यों नहीं किया? ये भी बिन यजीद की चाल थी कि उसने बड़ी सफाई से मुख्तार और मरहूम सुलेमान के दरमियान फूट डाल दी। इस तरह तो वो ऐनुल वर्दा के शहदा का खून इस खयानतकार बिन यजीद के सर है। सियासत में इस तरह के खेल बहुत होते हैं रुफाए। इसीलिए अबू इसहाक कहता है कि सियासतबाजों से सियासत के साथ ही लड़ना चाहिए। अबू इसहाक से कहो कि तवाबीन तुम्हारे साथ है। क्या लिखा है उसमें? हम दोनों से मुख्तार की आजादी की दरखास्त की है। ये लो, तुम खुद पढ़ लो। क्या करें? समझ नहीं आ रहा। मेरी राय तो यह है कि हमें मुख्तार को आजाद नहीं करना चाहिए। तुम उमर के बेटे को नजरअंदाज कर सकते हो, मैं तो ये नहीं कर सकता। अगर खलीफा की औलाद हमसे नाराज हो, यह उससे बेहतर होगा कि खलीफा नाराज हो जाए। आजादी मुख्तार का मतलब वही पिछली परेशानियां और घबराहटें। अगर मुख्तार आजाद हो गया तो चैन से नहीं बैठेगा, खास तौर पर जबकि वो कैद किया गया है और जख्मी भी।
مجھے لگتا ہے کہ توابین کی عین الوردہ میں شکست کے بعد شیعوں کے ہاتھ پاؤں کٹ گئے ہوں گے اور ان کا سارا جوش ختم ہو گیا ہوگا اور یہ مروانیوں کے حریف نہیں ہو سکتے، لہذا وہ مجبور ہیں کہ ہم سے اتحاد کر لیں۔ یہ بتاؤ خلیفہ کو کیا جواب دو گے اگر ہم نے مختار کو آزاد کر دیا؟ خلیفہ آخر کیوں ناراض ہوں گے جبکہ مختار کا آل زبیر سے کوئی واسطہ نہیں ہے؟ کیا تمہیں یقین ہے کہ مختار آزاد ہو کر آل زبیر کے خلاف سازشیں نہیں کرے گا؟ اب تک تو نہیں کی۔ میری مانو تو مختار کو مار ڈالے اور اس کے شر سے نجات حاصل کر لیں۔ لعنت خداوند و شیطان رجیم پر۔ اس چھت کو آخر کتنا گھورو گے مختار؟ تمہاری نگاہوں کی تیزی نے تو چھت میں سوراخ کر دیا، اب تو تمہارے صبر اور حوصلے نے تمہاری چاہ پوری کر دی ہے۔ آزاد ہو گیا؟ بظاہر تمہاری پشت بہت مضبوط ہے، مجھے تو یقین نہیں آتا کہ عمر کے بیٹے کی مہندی آل زبیر کے یہاں بھی رنگ لے آئے گی۔ خلیفہ زادے کے خط نے اپنا کام کر دکھایا۔ یقیناً بن یزید نے عمر کے بیٹے کی سفارش کے بارے میں ابن زبیر سے بات نہیں کی، ورنہ وہ میری آزادی کے حکم کے ساتھ اپنی موت کا حکم صادر نہ کرتا۔ وہ لوگ تم سے وعدہ لینے آئے ہیں تاکہ تم بیت نہ توڑو اور ہنگامہ آرائی نہ کرو۔ جیسا کہ نظر آ رہا ہے کہ طلعت الخیر کا نواسہ تمہاری آزادی کے خلاف ہے، مگر بن یزید نے اسے چپ کرا دیا ہے۔ تم دھیان رکھنا اور اس کو غصہ مت دلانا، اس سے پہلے کہ وہ اپنا فیصلہ بدل لے جلدی کرو۔ تمہارے قدم زندان کے باہر پہنچ جائے تو کوئی تمہارے قدموں کی خاک بھی نہیں چھو سکے گا۔ اپنی شال اور قبا پہنو اور چلو۔ وعلیکم السلام۔ میری آنکھیں اندھیرے میں رہنے سے دھندلے پن کا شکار ہو گئی ہیں، ورنہ میں اہل معرفت کے دیدار میں سلام کرنے میں پہل کرتا تھا کہ دگنا ثواب حاصل کروں۔ مختار، جو شخص اپنی کرسی اور منصب کو داؤ پر لگا رہا ہے تاکہ تم قید سے آزاد ہو جاؤ اور اپنی زندگی کی خوشیوں تک پہنچ سکو اور اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، مجھے معلوم ہے کہ تمہیں آزاد کرنا میرے لیے تکلیف دہ ہوگا، مگر کیا کروں؟ اس نے مجھ سے تمہاری آزادی کی درخواست کی جو میرے لیے نہایت محترم ہے۔ مجھے امید ہے کہ تم میری اس نیکی کا صلہ یوں دو گے کہ جب تک ہم کوفہ میں ہیں تم آل زبیر کے خلاف کوفے میں کوئی قدم نہیں اٹھاؤ گے اور ہماری بے عزتی نہیں کرواؤ گے۔ میرے اپنے اور میری زمینیں لاوارث پڑی ہوئی ہیں اور میری کھیتی باڑی کا کام بھی تباہ ہو گیا ہے۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ میری اس تلوار نیام سے باہر نہ آئے سوائے کسی بیلچے کے دستے کو تراشنے کے لیے یا درخت کی کٹائی کے لیے۔ میں چاہتا ہوں کہ اپنی ضائع شدہ زندگی کو کسی حسین درخت کی پرورش میں یا کسی پودے کے بڑھنے کے منظر کو دیکھنے سے کرتا رہوں اور اپنی باقی ماندہ زندگی اپنی اولاد کے لیے وقف کر دوں۔ جاؤ مختار، جاؤ، تم اب آزاد ہو۔ اب باقی زندگی کا کچھ حصہ توابین کے یتیم بچوں پر صرف کرو۔ کینہ توزیوں اور دشمنیوں کا کوئی ثمر نہیں ہے سوائے کوفے کے یتیموں میں اضافے کے۔ آزادی مشروط ہے مختار۔ مشروط کس بات پر؟ تمہیں کلام الہی پر ہاتھ رکھ کر قسم کھانی ہوگی کہ تم بیعت نہیں توڑو گے اور آل زبیر کے خلاف کوئی سازش نہیں کرو گے۔
اور اگر قسم توڑوگے تو تمہیں مکے میں 1000 اونٹوں کی قربانی کرنی ہوگی اور اپنی تمام تر ملکیت چاہے عورت ہو چاہے مرد سب کو آزاد کرنا ہوگا۔ امیر، کیا یہ سچ ہے کہ آپ نے مختار کو آزاد کر دیا ہے؟ ہاں، مختار آزاد ہو گیا ہے۔ کیوں؟ کیوں؟ اب میں تمہیں جواب دوں گا پسر سعد۔ تم لوگوں کو روز روشن مسلمانوں کے دارالحکومت میں داخل ہونے کی اجازت دی ہے، ہاں؟ کیا ہمارے درمیان طے نہیں پایا تھا کہ تم لوگ اپنے خانہ خراب گھروں میں بیٹھے رہو اور ہماری اور اپنی ہر طرح کی راو رسم کا انکار کر دو، ہاں؟ امیر، مختار کی آزادی کا حکم یعنی آپ کی اور ہماری موت کا حکم، یہی تھی وہ سیاست جس پہ آپ کو اتنا ناز تھا، ہاں؟ جانتا ہوں مختار کو آزاد نہیں ہونا چاہیے تھا، مگر مختار کی آزادی اس نے مجھ سے مانگی جو ہم سب کے لیے عزیز و محترم ہے، اور اس کی حرمت واجب ہے۔ آپ پسر زبیر کے بھیجے ہوئے حکمران ہیں یا پسر عمر کے بھیجے ہوئے حکمران ہیں؟ مختار کی آزادی کا مطلب فتنہ یعنی آشوب یعنی جنگ۔ آپ نے ایک خلیفہ زادے کے دوستی کا خیال کیوں رکھا؟ کیونکہ میرے کان میرے اپنے نہیں تھے، ایک ایسے خلیفہ کی عظمت اور احترام سے بھرے ہوئے تھے جس نے عرب کو عجم اور ترک اور تاتار اور روم اور زنگی اور ہندو پر مسلط کر دیا۔ یہ ٹھیک ہے کہ خلیفہ زادے نے سیاست کو چھوڑ دیا ہے، مگر سیاست نے اسے نہیں چھوڑا۔ یزید، جو کہ یزید تھا اور کسی خدا کو نہیں مانتا تھا، وہ بھی عبداللہ ابن عمر کے حکم کو مانتا تھا۔ امیر، مان لیجئے کہ مختار کی آزادی عراق کی ہر حکومت کے لیے خطرہ ہے، چاہے اموی ہو یا زبیری۔ مختار ایک علوی حکومت برپا کرنا چاہتا ہے، اگر اسے ڈھیل دیں گے تو وہ اپنے خواب سچے کر دکھائے گا۔ مختار کل تک خطرے کا باعث تھا شیمر، اب وہ آواز نہ نکالنے والا مرغا ہے۔ اس کے تواب بھائیوں کے شکست کھانے سے وہ بھی ٹوٹ گیا ہے۔ دوسری طرف ہم نے قرآن کو مصالحت کا ذریعہ بنایا ہے، اس نے مخالفت نہ کرنے کی قسم کھائی ہے۔ تو پھر آپ نے مختار کو پہچانا ہی نہیں ہے۔ وہ اپنے خوابوں کے تاج و تخت کو پانے کے لیے قرآن تو کیا صاحب قرآن کا بھی انکار کر دے گا۔ اگر توابین کے پاس مختار جیسا کوئی رہنما ہوتا تو وہ لوگ عین الوردہ کو مروانیوں کا قبرستان بنا دیتے۔ مختار خدا سیاست و جنگ ہے، میں بارہا اس کے آگے مغلوب ہو چکا ہوں۔ شک مت کیجیے کہ آپ سے بھی بہت بڑی خطا سرزد ہو گئی ہے۔ کل جب یہ سانپ آپ اور آپ کے لوگوں کو ڈس لے گا، اس وقت آپ سمجھیں گے کہ ذرا سی بھی سیاست نہیں جانتے۔ کافی ہے عمر سعد، کافی ہے۔ جس دن تم رے کے موتی کے لیے ہاتھ پیر چلا رہے تھے اور خون کے دریا میں نہا رہے تھے، اس دن بڑی مچھلی کی فکر کرنی چاہیے تھی۔ آج میرے دامن پر پنجے مار رہے ہو اور کہہ رہے ہو کہ یہ بوسیدہ ہے۔ یہ بوسیدہ دامن ہمارے لیے چھوڑ دو۔ ہم جانتے ہیں کہ جو مختصر سے سیاست جانتے ہیں اس سے خود کو کیسے بچا لیں۔ تم جاؤ اور ان ہڈیوں سے پناہ مانگو جنہیں کربلا کے میدان میں تم نے دفن کیا ہے۔ اہل بیت رسول کا رحم و مروت بہت زیادہ ہے، شاید تمہیں اس مشکل سے نجات دے دے۔ تشریف لے جائیے۔ اور ہاں، ہم نے خفیہ طور پر یہ طے کیا ہے کہ آپ لوگ اپنے گھروں سے نہیں نکلیں گے۔ میں وعدہ نہیں کر سکتا کہ آپ جیسوں کی جان کی ضمانت کر سکوں۔
بن یزید ہائے ہائے بہت پلید ہائے ہائے اتنی پیلی ہے ہائے ہائے چکرا رہا ہے ہائے ہائے بن یزید ہائے ہائے بہت پلید ہائے ہائے اتنی پیلی ہائے ہائے اتنی پیلی ہائے ہائے بن یزید ہائے ہائے بہت پلید ہائے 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 بن یزید ہائے ہائے بہت پلید ہائے ہائے اتنی پیلی ہے ہائے ہائے چکرا رہا ہے ہائے ہائے بن یزید ہائے ہائے بہت پلید ہائے ہائے اتنی پیلی ہائے ہائے اتنی پیلی ہائے ہائے بن یزید ہائے ہائے بہت پلید ہائے ہائے بہت پلید ہائے بن یزید ہائے ہائے بہت پلید ہائے ہائے اتنی پیلی ہے ہائے ہائے چکرا رہا ہے ہائے ہائے بن یزید ہائے ہائے بہت پلید ہائے ہائے بات بند کرو. تم لوگ بھی وہی حرکتیں کرو گے ملون کہیں کے. یہ ساری بکواسیات میں آباد کے بچوں کے لیے سڑک چھاپ بدبخت اور بگڑے ہوئے بچوں کو سیب دیتا ہے. تم لوگوں کے لیے نہیں جو خود بگڑے ہوئے ہو اور دوسروں کے لیے نعرے لگاتے ہو. اماں جانیا بابا پھر جانی مریض بن گئے. رونا مت میری جان, مت گھبراؤ میری بچی, تمہارا باپ چکرا گیا ہے. یقیناً کسی نے آج ان کی دم پہ پاؤں رکھ دیا ہے. کچھ زیادہ ہی دماغ خراب ہو گیا ہے. بابا کی تو دم نہیں ہے, ان کا دماغ کیسے خراب ہوتا ہے؟ یہ جن زدہ ہو گئے ہیں میری جان. تم لوگ کمرے میں جاؤ تاکہ میں ان کا جن پکڑ سکوں. کلی کے بچے ہمارا مذاق اڑاتے ہیں اور ہمارے ساتھ نہیں کھیلتے. جب گھر کے اندر آ کر کھیلتے ہیں تو بابا ڈانٹتے رہتے ہیں. حفظ بھی جب باہر جاتا ہے تو مجھے اپنے ساتھ نہیں لے جاتا. آخر میں کیا کروں؟ میرا حوصلہ جواب دے چکا ہے. بدتمیز. کیا مطلب ہے بدتمیز؟ کیا میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ ہمارا کیا واسطہ کہ ہمارا باپ یزیدی ہے؟ جاہل کے بچے. خوش رہیے گا, خوش رہیے گا. کیا تربیت کی ہے آپ نے. یہ جاہل کے بچے میرے لیے عذاب کے فرشتے بن گئے ہیں. تمہارا دماغ تو ہل گیا ہے, پاؤں کیوں ہلا رہے ہو؟ پاگل ہو گیا ہوں. تم نے مجھے پاگل بنا دیا ہے. کیا یہ زندگی ہے کہ مجھے گھر کے اندر بھی وہی بکواسیات سننے کو ملے گی جو گلی کے لوگوں کا ورد زبان ہے؟ شاباش ہے محترمہ, کیا پر امن گھر بنایا ہے میرے لیے. یہ گھر پر امن تھا, تم نے اسے بھی امن بنایا. یہ سوال مجھے پوچھنا چاہیے نہ کہ تمہیں. جی ہاں, ظاہر ہے بانو محترمہ کو پوچھنا چاہیے کہ ان کے گھر کے باورچی خانے میں دمبے کی بریانی جو نہیں بنتی, ان کو مخمل حریر اور مہنگے لباس پہننے کو نہیں ملتے, ان کو ہیرے موتی اور سونے کا گلوبن جو میسر نہیں ہے, ان کے پاس کنیزیں اور نوکرانیاں نہیں ہیں نا. میں صدقے جاؤں بانو پر کہ اتنی غربت اور خاک نشینی کی زندگی گزار رہی ہے کہ اب تھک گئی ہے. میں کسی چوراہے پر بیٹھے بھکمنگے کی بیٹی نہیں تھی شہزادے. میں اس رات محل میں رہنے والی تھی جب میرا ہاتھ مانگنے آئے تھے. بھول گئے؟ بس بھی کرو جاریہ, تم تو میرا دماغ تازہ مت کرو. یہ تم ہو جو زندگی کو اپنے میرے اور بچوں کے لیے زہریلی بناتے جا رہے ہو. پھر مختار کیسے آزاد ہوا نہیں کہ خوف و ہراس سے ہمارے گھر کو گھیر لیا. عمر, کوفہ اب رہنے کی جگہ نہیں ہے. تم نے ان گلیوں لوگوں سے کیا اچھا دیکھ لیا جو دونوں ہاتھوں سے اس خرابے کو پکڑ کر بیٹھ گئے اور چھوڑنا نہیں چاہتے. تم بھول گئے کوفہ کی عورتوں نے بھی تمہیں کس ذلت و خواری کے ساتھ مسجد کوفہ سے باہر نکالا, تم پر پتھر اور ڈنڈے برسائے, توف اور لعنت کی. ہم کوفے سے چلے کیوں نہیں جاتے؟ کہاں چلے جائیں عورت؟ میری تمام جائیداد اسی خرابے میں ہے. عمر, چلو کچھ عرصے کے لیے شام یا حجاز کی طرف چلتے ہیں جب تک کوفے کے حالات ٹھیک ہو جائیں. اپنی جائیداد کسی امانت دار کے حوالے کر دو کہ ہمارے آنے تک ان کی دیکھ بھال کرے. یہ لوگ اتنے چور ہیں کہ ادھر ہم نے کوفے سے باہر قدم رکھا اور یہ سب کچھ بیچ کھائیں گے. جب تمہاری جان تمہاری جائیداد میں اٹکی ہوئی تھی تو تم رے کیسے جانا چاہتے تھے؟ تم نے اپنے آپ کو نافہم کیوں بنا رکھا ہے جاریہ؟ رے کا معاملہ الگ تھا, اور پھر مجھے کوفے سے کیوں چلے جانا چاہیے؟ کوفہ کس خبیث کی ملکیت ہے جسے میں نے چرایا ہے؟ کوفے میں کیا ہونا ہے جو میں جاؤں؟ مختار اور اس کے جیسے لوگ کیا بگاڑ لیں گے؟ توابی نے جو اتنے سارے ہنگامے کیے ان کا کیا ہوا؟ ہم کوفے سے چلے جائیں. میں کوفے سے چلا جاؤں تاکہ سب یہ بولیں کہ پسر سعد نے کوئی چھپنے کی جگہ تاک لی ہے اور اپنی دم سر پہ رکھ کر بھاگ گیا ہے.
کیا ہوا حافظ؟ یہ سب کیا ہے؟ کیا کیا تم نے اپنے ساتھ میرے بچے؟ بچہ نہیں ہوں میں بڑھیا، میں ہوں حفص ابن عمر ابن سعد ابن ابی وقاص، سردار جنگ کربلا کا بیٹا، فاتح ایران کا نواسا۔ اچھا اچھا، اتنے ڈھیر لقب لگاؤ تاکہ سارے چور چکے تمہاری جان کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ جائے اور تمہاری یہ درگت بنا دے۔ سارا قصور آپ کا ہے جو مجھے تلوار لے جانے سے منع کرتی ہیں۔ کس سے لڑکے آئے ہو؟ اور اس شخص سے جو میرے باپ کی توہین کرے۔ اگر میرے پاس تلوار ہوتی ایسا کام کرتا کہ کوفے کی حاملہ عورتیں جب عمر 7 کے بیٹے کو دیکھیں تو اپنا حمل گرا دیں۔ بیٹا۔ جی بابا۔ تم لڑے کیوں تھے؟ اوریان کے ساتھ نہر پر مچھلی پکڑنے گیا تھا کہ ماہی گیروں کے 6-7 بچے ہمارا راستہ روک کے کھڑے ہو گئے کہ یہاں ہمارا قبضہ ہے، تمہیں یہاں شکار کا حق نہیں۔ اوریان ڈر گیا، وہ واپس لوٹنا چاہتا تھا، میں ان کے سامنے ڈٹ کر کھڑا ہو گیا۔ قبضے کا کیا مطلب ہے؟ نہر تو سب کے لیے ہے، نہر خدا کی ہے۔ ہماری بحث بڑھ گئی، اوریان کے منہ سے نکل گیا، جانتے ہو کس سے لڑ رہے ہو؟ یہ عمر 7 کا بیٹا ہے۔ ان خبیثوں نے کہکا لگا کر میرا مذاق اڑایا، ایک نے آپ کو گالی دی، میں نے اسے مارا، سب مجھ پر ٹوٹ پڑے۔ کون سی گالی دی؟ بہتر ہوگا کہ آپ نہ سنیں، بہت ہی بری گالی دی۔ تمہیں کچھ ہوا تو نہیں؟ نہیں، کچھ بھی نہیں ہوا، ناک سے خون بہ رہا ہے، تھوڑا سا سر بھی پھٹا ہے۔ اگر اوریان نہیں بھاگتا تو ان کا حشر نشر کر چکے ہوتے ہم۔ میں ایک تھا، وہ لوگ 7 تھے، حیف کی تلوار نہیں تھی میرے پاس۔ آج کے بعد جہاں بھی جاؤ گے تلوار حمائل کر کے جاؤ گے۔ ان کوفیوں سے اب صرف تلوار کی زبان سے بات کرنی ہوگی۔ کیا کرنا چاہتے ہو؟ میں والی کوفہ کی معزولی کا حکم لکھ رہا ہوں۔ تم کب تک اس خط و کتابت پر دل بہلاتے رہو گے؟ اپنے منہ کو غار میں چھپا لیا ہے اور اطراف کی خبر نہیں لیتے؟ آج کوفہ یزید اور اس کے ساتھیوں سے بیزار ہے۔ تم شمر اور تم لوگوں کے ساتھی اہل کوفہ کے منفور ہو۔ کوفہ کے بچے روزانہ تم لوگوں کی شکلیں لکڑیوں پر لے کر مزاحیہ اشعار پڑھتے ہوئے گلیوں میں گھومتے ہیں۔ اگر تم جیسے لوگوں کی زبیریوں کے نزدیک کوئی قدر و منزلت ہوتی تو وہ تم لوگوں کو خانہ نشین نہیں کرتے۔ تم اپنے ہی گھر میں قیدی ہو عمر، یقین کیوں نہیں کرتے؟ خدا کی قسم ہمارے پاس کوفہ چھوڑنے کے سوا کوئی حل نہیں ہے۔ جاریہ، اگر آندھی بھی آ جائے تو وہ بھی مجھے کوفے سے نہیں ہلا پائے گی۔ اب تم بولتی رہو۔ یہ شخص 9 من دودھ والی گائے کی طرح ہو گیا ہے، کامیابی سے بھرے ہوئے دودھ کے برتن کو ایک لات سے گرا دیا ہے۔ بن متی، اس سے پہلے کہ تمہارے حکم کی مہر سوکھ جائے اپنے آپ کو کوفہ پہنچا دو اور کہانی ختم کر دو۔ خدا کرے کہ دیر نہ ہوئی ہو۔ ہاں، ابھی نکلے نہیں ہو کہ پہلے ہی ہار گئے؟ کوفہ ایک خوفناک میدان ہے، مجھے فکر مند ہونے کا تو حق دیجیے۔ کوفے میں سیاست اور تلوار بیک وقت چلائی جانی چاہیے، ورنہ ہم اسے سنبھال نہیں سکتے۔ جناب علی، یہ فدوی تو اسی وقت بن یزید کو کوفہ بھیجنے کے خلاف تھا، بہت سیاست باز تھا وہ۔ یہ تو سیاست نہیں ہے، عمر کے بیٹے کا پھیلا ہوا پاؤں ہے۔ وہ دعویٰ کرتا ہے کہ سیاست
और हुकूमत में दखल अंदाजी नहीं रखता, मगर हमारे बास हुक्मरानों के साथ मुकादबा करता है। खत लिखा है उसने, अल्लाह अकबर, हुक्म दे रहा है। और एक बिन यजीद जैसा जाहिल वाली उसका जी हुजूरी करने वाला बन गया है, उसके हुक्म का सर आंखों पर रखता है। लानत है इस कदर हिमाकत पर, तुफ है इस हद के बचपने पर। ये पांव कट जाने चाहिए बिन मोती। तुम्हारी मुख्तार से पुरानी दोस्ती है, तो फिर कोशिश करो कि उसे अपनी तरफ बुला लो और बड़ी मिठास के साथ सुलेमान और उसके साथियों की तरह उसे भी जन्नत की तरफ रवाना कर देना। और हाँ, शम्र और उमर साहब से भी माफी दोस्ती कर लो। मुझे हौसला नहीं है कि रोजाना उनके कासिद मक्के की तरफ रवाना हो, उनके आगे भी कुछ हड्डियां डाल दो, मगर इस तरह के लोगों को तकलीफ ना पहुंचे। देखने का अरमान था बिन शुरे, क्या हाल चाल है? बस आपकी दुआएं हैं। आप कैसे हैं? हम दुआ गो और शुक्रगुजार हैं। इस तरफ कैसे? खुदा ने तौफीक दी तो उम्रे का शर्फ हासिल करने जा रहे हैं। उम्रा? वो भी इन दिनों में, जबकि कूफे को तुम जैसे नामवर लोगों की जरूरत है। वाजिब फरीजे को छोड़कर मुस्तहब को अदा करने जा रहे हो। कूफा आप जैसों के लिए वजीफों से भरा हुआ है, जो सियासत को वाजिब फरीजा समझते हैं। हम जैसों के लिए नहीं, जिनका सरोकार ज़राअत से है। किस बात पे हंस रहे हो बिन मोती? आपकी मुर्गी की दुम जो नजर आ रही है। ये मुर्गी की दुम कहाँ है? कूफे की राह यहाँ से है और आप मदीने से आ रहे हैं। रोज़े रसूल की जियारत को गए थे ताकि हमारे उम्रे का सवाब दोगुना हो जाए। इसमें कहाँ पर हंसने की बात थी? ये कहो कि हजरत सज्जाद के पास गए थे ताकि सियासी जिम्मेदारियों के बारे में सवाल करो। बहुत खूब। उनकी राय क्या थी? फर्ज कर लीजिए कि आप ठीक कह रहे हैं, तो क्या हमने कुछ खिलाफ शरीयत किया है? बिल्कुल नहीं, हरगिज नहीं।
बिल्कुल बजा काम किया है। उम्रा करने को पहुंचे तो एक चक्कर इमाम सज्जाद के चचा के पास भी लगा लीजिएगा। सुना है कि ज़ैनुल आबिदीन ने अपने चचा को कूफे के मामलात में अपना वकील बनाया है। तुम इतने सारे अफराद के साथ किस इलाके को फतह करने का इरादा रखते हो? कूफे का आज़म रखता हूँ बिन शुरैह, हुक्म इमारत कूफा के साथ। और ये वो जिम्मेदारी है जो खलीफा ने मेरे कांधों पर डाली है। ओहो, तो इसका मतलब ये हुआ कि बिन यजीद गलत साबित हुआ। यकीनन उसकी तवाबीन से हिमायत खलीफा को नाराज कर रही है। नहीं अब्दुर्रहमान, नहीं। तवाबीन की हिमायत खलीफा का ईमान है। ताज्जुब है, तुम तो मुझसे भी ज्यादा दूर के कोड़ी लाए। जमाने के खेल से मुझे हंसी आती है बिन शुरैह। जब मुझे इमारत का हुक्म मिला तो मुझे याद आ गया कि तुम उन लोगों में से हो जिनकी मुझे सबसे पहले दाढ़ी चलानी है। हैफ है, तुम्हारा मक्का में ज्यादा ठहरने का इरादा तो नहीं है। कूफे में तुम्हारे पास मेरे अलावा इतनी मसरूफियात होंगी कि तुम्हारे पास वक्त ही नहीं रहेगा। हम बड़े सुकून के साथ अपनी जियारत करके बड़े आराम से वापस लौट सकते हैं। आओ, तुम्हारा इंतजार करूंगा मैं। और हाँ, हमारे दोस्त की क्या खबर है? अगर खुदा का कह रहे हो तो हम नजारा कर रहे हैं, और अगर शैतान के बारे में कह रहे हो तो जनाबे वाला बेहतर जानते होंगे। अपने आप को धोखा मत दो। हम दोनों का खुदा और शैतान के अलावा एक तीसरा दोस्त भी है। उसका नाम अबू इसहाक मुख्तार है। मुख्तार या जिंदान में है या मैदान में, बज़ाहिर बिन यजीद ने तुम्हारे लिए रास्ता हमवार बना दिया है। मैंने सुना है उसने मुख्तार को कैद कर लिया है। मुख्तार को जब मैदान में होना चाहिए वो कैद में होता है, और जब उसे कैद में होना चाहिए वो मैदान में होता है। ऐसा लग रहा है कि बहुत अरसे से तुम कूफे से बेखबर हो। बिन यजीद ने मुख्तार को आजाद कर दिया और अपने आप को कैदी बना दिया, और इन दोनों के बीच में मैं फंस गया हूं। अंदाजन हम कहाँ हैं अबू सैफ? ज़िफ़ार के करीब। बड़ा हैबतनाक सहरा है। मुझे हैरत है कि मुख्तार इस सहरा से अकेले कैसे जान बचाकर निकल गया। माजरत चाहता हूँ अमीर, मुख्तार इंसानों से ज्यादा जिन्नात से शबात रखता है। हम बसरा और कूफा के दोराहे पर पहुंच गए हैं। बहुत खूब उम्मे सलीम। हाँ, जुदाई का मौका आ गया। हम बसरा में अजनबी हैं अब्दुल्ला, वहाँ हम किसी को नहीं जानते। मैंने जनाब मुसब को लिखा है कि आप लोगों का ख्याल रखें ताकि आप लोगों को अजनबियत का एहसास ना हो। बेफिक्र रहिए, आप बसरा में खुश रहेंगी। हुकूमत बनी जुबैर के बहुत से बासर अफराद के घर वाले बसरा में रह रहे हैं। आप उनकी जाने महफिल बन जाएंगी। जब हम कूफा में अपने कदम जमा लेंगे तो आपके दीदार को चले आएंगे। तुम कूफे के अमीर और हाकिम हो, आखिर तुम्हारे घर वालों को तुम्हारे साथ कूफा क्यों नहीं जाना चाहिए? मेरी कूफा पर हुकूमत मुख्तार जैसे खतरनाक रकीब को महार करने पर मशरूत है। मगर तुम तो मुख्तार के पुराने दोस्त हो। हाँ, मैं और मुख्तार बचपन से एक दूसरे के दोस्त थे, मगर फिलहाल रकीब हैं। दोस्ती जितनी करीब की हो, दुश्मनी उतनी ही ज्यादा शदीद और खतरनाक हो जाती है।
और अमीरी की दुश्मनी एक तरह की जंग है। जाओ उम्मे सलीम, जाओ जाओ और ये दुआ करो कि मेरी और मुख्तार की दोस्ती हमें एक दूसरे के खून के प्यासे होने से रोक दे। जाओ खुदा की पनाह में। इतने बेचैन क्यों हो बिन मुती? बड़ी तंग करने वाली जगह है। तुम बैठते थे तो पुरसुकून थे क्या? जी नहीं, कितनी दफा इसने मुझे कब्र दिखा दी। इसी वजह से हम उतर चुके हैं और आप इस पर सवार। अपनी बैठक पर ध्यान रखिएगा। जब मेरी बेचैनी की वजह जानते हो तो पूछ क्यों रहे हो? मैं ये तसल्ली करना चाह रहा था कि गलती मेरी नहीं थी। ये सवारी एक डसने वाली शय है। हमें सहर व जादू आना चाहिए ताकि इसे मार कर सके। सही। अगर सहर व जादू से हुकूमत की जा सकती तो अभी तक जादूगर नमूने इस वक्त तुम्हारी नमाज़े जनाजा पढ़ रहे होते। जिसको कूफे में जादू ना आता हो वो मौत के घाट भी उतरता है। तुम अच्छे सियासतदान हो बिन यजीद, और एक अच्छे जादूगर भी। हुकूमत करना जादूगरी से ज्यादा मुश्किल है। बाज औकात हाथ में आसाए मूसा भी हो तब भी काम नहीं चलता। हुकूमत में कुछ मामले ऐसे भी हैं जो सिर्फ टेढ़ी तलवार से ही सीधे किए जा सकते हैं। जाइए और अपने आप को मक्का मुकर्रमा के सफर के लिए तैयार कीजिए। क्या ये हुकूमती सदा का हुक्म है? क्यों? मैं जानना चाहता हूँ। हाँ, मैं जानना चाहता हूँ कि अगर खलीफा का हुक्म है कि हम मक्के चले जाएं तो सर आंखों पे चले जाते हैं, लेकिन अगर आपका हुक्म है तो इजाजत दीजिए कि हम अगली मंजिल का इंतखाब खुद कर लें। अगर इंतखाब का इख्तियार दिया जाए तो कहाँ जाएंगे? मक्के के अलावा कोई जगह। कहीं आपको ये बुरा तो नहीं लग गया कि खलीफा ने आपकी जगह हमें बिठा दिया है? खुदा न खास्ता आप आले जुबैर को पीठ दिखाने का इरादा तो नहीं रखते? हरगिज नहीं। हमने हुकूमत की शर्तें आले जुबैर की बैत नहीं की है। हमें शरई जिम्मेदारी ने बैत करने पर मजबूर किया था। जब तक खलीफा और हम हैं, हम अहद व मीसाक पर हमेशा साबित कदम रहेंगे। मैं जाती तौर पर थक चुका हूँ और कुछ अरसे सियासत के खेल से दूर रहना चाहता हूँ। इब्राहिम के बारे में नहीं जानता। और मैं मज़ार रसूल पर जाकर मुजावरे क़ब्र नबी बन जाऊंगा। आप लोगों की जैसी मर्जी। बिन यजीद, आप जहां कभी इरादा रखेंगे हमें जरूर बता दीजिएगा ताकि आपके सफर के असबाब मुहैया कर दिए जाएं। और तुम बिन मुजाहिब, कूफियों को मस्जिद में बुलाओ। शरन और उर्फन, हमें हुकूमत को मस्जिद कूफा और उसके मेंबर से शुरू करना चाहिए। ऐ मुसलमानों, उस खुदा की कसम जिसका कोई शरीक नहीं, तुम लोगों की भलाई इत्तेहाद में है, निफाक में नहीं। हम सब एक वाहिद खुदा रखते हैं, एक रसूल रखते हैं। हमारा एक कुरान है, एक वाहिद कबीला है और इसके अलावा दुश्मन भी वाहिद है। बईद है कि कूफे में आज कोई फिरका खड़ा हो जाए जिसे मुरवानियों और उमवियों के फिस्क पर यकीन न हो। अगर कोई महदूद सा तबका मिल भी जाए तो वो मुंजली कौम है। आप लोगों ने यजीद के कारिंदों को कूफे से निकाल दिया मगर खतरा खत्म नहीं हुआ। मरवानियों के नाम से जाहिर होकर आपकी तरफ आ रहे हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, मरवानियों ने शामात पर कब्जा करते ही
बिन दलाजा को एक लश्कर के साथ हिजाज की तरफ भेज दिया है और इब्ने ज़ियाद को इराक की तरफ। अब्दुल मलिक मरवान ने इब्ने ज़ियाद से कहा है, अगर कूफे पर मुसल्लत हो गए, अगर कूफे पर कब्जा कर लिया तो 3 दिन और 3 रात तक, 3 दिन तक कूफियों की नामूस तुम और तुम्हारे लश्कर पर हलाल है। तू ही बचा ले या अल्लाह, तू ही बचा ले या अल्लाह, तू ही बचा ले या अल्लाह, तू ही बचा ले या अल्लाह। भाइयों, दुश्मन बहुत ज्यादा और मुसल्लह हैं। अगर आप लोग ग्रोहों में बढ़ जाएंगे और बरवानियों के मुकाबले पर जाएंगे तो फतह और जफर मुयस्सर नहीं होगी। जैसे कि तव्वाबीन मगलूब हो गए और ऐनुल वर्दा में उनका खून बहा, और खुदा उनकी मगफिरत करे। बहरहाल अमीरुल मोमिनीन ने मुझे आप लोगों की तरफ भेजा है ताकि आप लोगों के लिए लश्कर तरतीब दे सकूं और आपकी सरहदों की हिफाजत करूं, आपके खराज लूं और आपके हिस्से तकसीम करूं, और आप लोगों के खराज का बाकी मानदा हिस्सा आप लोगों की रजामंदी के साथ अमीरुल मोमिनीन के लिए भेज दूं। जो भी मेरा साथ देगा मैं उसका दोस्त और भाई हूं, फितनागरों का दुश्मन हूं, गुनाहगार और नाफरमान की कमर तोड़ दूंगा और मुनहरफीन और नाफरमान को कैद कर लूंगा। ये तो वही इब्ने ज़ियाद का तरीका है अमीर। अभी मेरा खुतबा खत्म नहीं हुआ है साहिब। बातिल बातों का इख्तिताम नहीं होता। जो कुछ अब तक आपने फरमाया वो सिर्फ तकरार और तनाकुस था। इन लोगों ने वाज़ और नसीहत बहुत सुने हैं। इन्हें ऐसा अमीर चाहिए जो अपनी बातों पर अमल भी करे। शैतान की बातें, वो भी एक फाजिल और अक्लमंद इंसान से। साहिब इब्ने मालिक आशारी की जबान से सुनना ताज्जुब खेज है। ये सिर्फ उस वक्त सुनी जा सकती है जब वक्त जाया करना हो। मैं ऐनुल वर्दा की कत्लगाह से आ रहा हूं शेख। आपने फरमाया कि मैं शैतानी जबान में बात कर रहा हूं। बैद नहीं, बशर खता का पुतला है। हम सब शैतान के वसवसों की जद में हैं। बेशक अगर मैंने भी अपने नफ्स के शैतान को मार डाला होता तो मैं अपने तवाफ साथियों के काफिले से पीछे ना रहता। आप जो कि ईमान का नकाब चेहरे पर रखते हुए और मिंबर रसूल अल्लाह पर बैठे हुए हैं, आपको भी शैतान से डरना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, ये बात तो हक की बात है, खुदा का फरमान है। साहिब ये बातें तो हिदायत से भरपूर हैं। जो तुम्हारा दिल कहना चाहे कह दो, सर आंखों पर सुनेंगे। शायद मेरी सारी बातें आपके मिजाज को अच्छी ना लगे, लेकिन अगर हकीकत के तलबगार हो तो हिदायत करें। तवाबीन ने अपनी शरई जिम्मेदारी पर अमल किया। अगर कूफे का हाकिम वक्त उनकी मदद करने में मुजायका ना करता तो ऐनुल वर्दा का मैदान आज मरवानियों का मक्तल होता, ना कि तवाबीन का। अगर बिन यजीद तवाबीन की मदद कर सकता था और उसने नहीं की, खुदा उसे माफ न करे कि उसने गुनाह किया है। बिन यजीद ने मदद नहीं की क्योंकि ये आले जुबैर की सियासत है कि शिया कूफे में ज़ईफ हो जाएं और अकलियत में रह जाएं। ये लोग शियों को गिरोह गिरोह की शक्ल में मरवानियों के मुकाबले पर भेजना चाहते हैं ताकि शिया खत्म हो जाए और उनकी ताकत पामाल हो जाए। ये गलत बात है, मुवाफिक नहीं हूं मैं साहिब। अगर तुम मेरे खुतबे को गौर से सुनते तो मैंने अर्ज किया था कि सब मिलकर दुश्मन से लड़ने जाएंगे, गुरोहों में बंटकर नहीं और मनमानी करते हुए नहीं। अगर तवाबीन ऐनुल वर्दा नहीं जाते तो क्या आले जुबैर की तलवार उनकी गर्दनों पर थी कि क्यों नहीं जा रहे? यह कौन सा तफरका फैलाने वाला जुमला है? खुदा लानत करे उस पर जिसका इरादा तफरकाबाजी हो। आमीन या रब्बल आलमीन। अगर आप जंग का इरादा रखते हैं तो अज़्म कीजिए, लश्कर भेजिए, शिया भी आपके साथ होंगे। जी नहीं, हरगिज नहीं। तासुब से दिलों को पाक कीजिए ताकि हम सब मिलकर जिहाद करें। हालात मेरे तसव्वुर से कहीं ज्यादा खतरनाक हैं। खलीफा की तौहीन, वो भी खुलेआम, यानी जुबैरियों के ऊंट को कूफे में ज़िबाह कर डालना। बिन यजीद ने हुकूमत नहीं की खेल खेला है, बिल्कुल उन बच्चों की तरह जो बादशाह बनने के खेल खेलते हैं।
माफी चाहता हूँ अमीर, इनसे मीठे अंदाज में पेश आएंगे तो ये हम पर सवार हो जाएंगे। आप इनसे अंदाज में पेश आते हैं। मुझे मजीद बरहम मत करो, मैं पहले ही अपने आप में बहुत उखड़ा हुआ हूँ। सियासत में बाज औकात एक मुस्कुराहट से एक लश्कर की जितनी फतूहात हासिल की जा सकती हैं। मैं हंसने पर मजबूर था। अगर हंसता नहीं तो हालात की नौयत को समझ नहीं पाता। नायब तो मुख्तार के करीबी दोस्तों में से हैं। इन तमाम गुस्ताखी का असर वजह मुख्तार है। मुख्तार को आज़ाद नहीं होना चाहिए था। मुझे बावसूख खबरें मिली हैं कि मुख्तार ने आज़ादी के बाद शियों के बुजुर्गों से मुज़ाकरात किए हैं और उन्हें बैत के लिए तैयार किया है। मुख्तार को कैद करना एक गलती थी, मगर उसे आज़ाद करना उससे भी बड़ी गलती है। खुदा कत्ल कर दे बिन यजीद को, बिला वजह उसने मुख्तार को एक खतरनाक रकीब बना दिया।